السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا والسر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلا مولا بین الحرمین، دلوں کی دھڑکن، ایمان کی تازگی، شرافت کی بقا، علم کا ذریعہ۔ جب بھی تھک جائیں دنیا سے، دل سے، حالات سے، عزیزوں سے، اپنے حالات سے، آئیے کربلا مولا کی طرف رخ کر لیجئے، مولا سے اپنا تمام مسائل کا حل تلاش کیجئے۔ آئیے سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام، عرض عقیدت، اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدات نساء العالمین، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولا یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن قائد الغر المحجلین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیکہ یا قطیع الکفین، السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم،
अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती में आप सबकी खिदमत आलिया में खुश आमदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 16 अक्टूबर 2022 ईस्वी है, 19 रबीउल अव्वल 1444 हिजरी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 986 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। इतवार का दिन है, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का दिन है। आज के दिन में हम मौलाए कायनात की मेहमानी में हैं और मौला की ही अमान के अंदर हैं। जिस तरीके से आप जानते हैं रोज़ाना मेहमान होते हैं हमारे साथ और इन्हीं के सबब से हमारा प्रोग्राम कायम दायम है। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा मनकबत खां जनाब सैयद अबियान रिजवी साहब कराची पाकिस्तान से, और नोहा मनकबत खां जनाब सैयद अली शाह जैदी उर्फ शाहजी साहब संधावली डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरनगर यूपी इंडिया से, और नोहा मनकबत खां जनाब अब्दुल अली साहब ओकाड़ा पंजाब पाकिस्तान से। और एक हमारे मेहमान ने शिरकत फरमाना थी, अभी तक जवाब गो ना रहे, अल्लाह ताला उनके साथ खैर आफियत रखे। शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जनाब सैयद अली हैदर रिजवी साहब शिकागो अमेरिका से। खुदावंद मुताल हम सब की तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए। शुक्र करना चाहिए अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों पर, उसका अनथक शुक्र करना चाहिए, क्योंकि नेमतों का शुक्र करने से नेमतों में इजाफ़ा होता चला जाता है। और अल्लाह तबारक व तआला मोहताज नहीं जो हमें कहता है कि शुक्र करें, बल्कि वो हमारे अंदर एहसास नेमात को देखना चाहता है कि नेमतों का एहसास और अल्लाह तबारक व तआला की अताओं का एहसास कितना है इस शख्स के अंदर। लिहाजा वो कहता है नेमतों का शुक्र करो, शुक्र करने से नेमतों में इजाफ़ा हो जाता है। लिहाजा हमें शुक्र करता ही रहना चाहिए हर हाल के अंदर, हर कैफियत के अंदर, और मायूसी को आम नहीं करना चाहिए। जो किसी को देखें कि वो मायूस है, परेशान है और थोड़ा सा मुतसलसल है, भटक रहा है, हमें उसकी मदद करनी चाहिए। मायूस को मायूस तर करना भी गुनाह है। हो सकता है आपके मायूस करने से किसी शख्स के ऊपर बुरा असर पड़े, बुरा असर पड़े और बुरे असर का नतीजा ये हो कि वो ज़्यादा ज़िंदा ना रह सके, बीमार हो जाए, परेशान हो जाए, या दूसरों के लिए वबाल जान बन जाए, या किसी ऐसी मुसीबत का सबब बन जाए आपका परेशान करना कि वो शख्स अपने आपे में ना रहे। लिहाजा हम जो करते हैं उसका असर है, और असर के नताए सिर्फ़ और सिर्फ हमारी ज़बान से दूसरों तक ही असरअंदाज नहीं होते, बल्कि नसर हम किसी को जब परेशान करते हैं तो जब वो माशरे के अंदर असर होता है इस चीज़ का, तो इस चीज़ का कहीं ना कहीं लौट कर आना हमारी तकदीर में भी लिख दिया जाता है। लिहाजा जब भी कोई अमल करें उसका सोच कर रखें कि उसका असर आप तक ज़रूर पहुँचेगा। लिहाजा अच्छाई करें, अच्छाइयाँ आप तक पहुँचेगी। आप बुराई करेंगे तो यकीनन फिर बुराई के मुतवक्के या बुराई की उम्मीद रखनी चाहिए। और हम कहें कि हम करें बुरा और मिले अच्छा, यकीनन अल्लाह ताला आदिल है, लिहाजा उसके अदल से डरना चाहिए कि आपने अगर कभी बुरा किया है तो इस्तग़फ़ार के ज़रिए से माफ़ी कीजिए। अगर जुबरान कर सकते हैं उसका, जिसके साथ आपने बुरा किया है तो जुबरान कीजिए, माफ़ी मांगिए, इस्तग़फ़ार कीजिए, उसका हक़ अदा कीजिए, वरना जवाबी कार्रवाई अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ज़रूर होती है। लिहाजा अल्लाह अपने हुकूक बख्श देता है। हुकूकुन नास, हुकूकुल इबाद जिन्हें कहा जाता है, अब्द बंदा, इबाद बंदों की जमा इबाद हो जाती है, तो हुकूकुल इबाद की बड़ी सख्त बाज़पुर से। लिहाजा हमें किसी के मिजाज पर असरअंदाज होने से पहले सोचना चाहिए हमारे इस असर का नतीजा उसकी ज़ात के ऊपर बुरा पड़ेगा अच्छा पड़ेगा। हो सकता है आपके इस बुरे असर डालने से दूसरे के मिजाज के ऊपर उसका इखलाक ख़राब हो जाए, उसको कोई तकलीफ़ हो जाए या वो परेशान हो जाए, तो इसका जवाब तो हमें देना ही होगा। लिहाजा हमें हुकूकुल इबाद का ख्याल रखना है। हुकूकुल इबाद के लिए हमें अल्लाह तबारक व तआला से पनाह मांगनी चाहिए, इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, क्योंकि हुकूकुल इबाद यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक के हुकूक हैं। लिहाजा उसकी मखलूक के साथ भला करना चाहिए और बुराई से बचते रहना चाहिए। भलाई करने का नतीजा ये होगा कि आपके साथ भी भलाई हो जाएगी, आप भी बुराई से बच जाएंगे, आपकी तरफ भी अच्छाइयाँ लौट कर आएंगी। लिहाजा जब तक हमारे मेहमान
आते हैं हमारे साथ, उस वक्त तक हम आपकी खिदमत के अंदर मोमिनीन के कुछ मैसेजेस ही पढ़ देते हैं, क्योंकि मोमिनीन मैसेजेस लिखते हैं मोहब्बत के साथ कि उनके लिए दुआएं मांगी जाए। काफ़ी सारे मोमिनीन आजकल डेंगू वायरस में मुब्तला हो रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर भी और मुख्तलिफ ममालिक से अभी रिपोर्ट मुझ तक नहीं पहुँची। बहरहाल पाकिस्तान साइड से काफ़ी मोमिनीन डेंगू वायरस में मुब्तला हो रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, बुखार हो रहा है। तो दुआ कीजिए, ये सैलाब के बाद पाकिस्तान के अंदर डेंगू वायरस भी काफ़ी ज़्यादा फैल गया है और हर घर के अंदर, हर दूसरे घर, हर चौथे घर के अंदर कोई ना कोई मुब्तला हो रहा है बुखार के अंदर, तकलीफ़ के अंदर। तो दुआ मांगे अल्लाह ताला हर मोमिन को अपनी पनाह में रखे और मुश्किलात से बचाए रखे, और मुश्किलात अल्लाह तबारक व तआला हर किसी की हल फरमाए। मुबारक बल्तिस्तानी साहब ने लिख कर भेजा, दुआ बराए सेहत याबी के लिए, अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। आपने दुआ के लिए कहा, न जाने किस किसने मैसेज पढ़ा होगा, हम बढ़ रहे हैं, न जाने कब तक देखा जाएगा, सुना जाएगा ये मैसेज। तो लिहाजा दुआ करें, अपने भी बीमारों को याद कीजिए, बुज़ुर्गों को, जवानों को, बूढ़ों को, सबको याद कीजिए, उनके लिए भी दुआ कीजिए। अल्लाह ताला सबको सेहत कामिला अता फरमाए। और नजफ़ ज़हरा साहिबा ने लिखा, खूबसूरत आवाज़ में मौला का जिक्र किया, जज़ाकल्लाह, मौला आप पर भी रहमत बरकत नादिल फरमाए, सदा आबाद रहें। और नजफ़ ज़हरा साहिबा ने लिखा, इल्तमास दुआ बराए ज़ियारात, इल्तमास दुआ बराए ज़ियारात। तो लिहाजा इल्तमास दुआ के लिए कहा, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए। और नजफ़ ज़हरा साहिबा ने कहा, इल्तमास दुआ बराए सेहत वालिदैन, मौला आप पर भी रहमत बरकत नादिल फरमाए और सदा आबाद रहें। और इसी तरीके ज़ाकिर हुसैन साहब ने दुआ के लिए कहा, तो गिरिए की मोजीज़ बनाकर भेजी, अल्लाह तबारक व तआला आपकी मुश्किलात हल फरमाए, सदा आबाद रहें, मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। नेट की प्रॉब्लम चल रही है, शायद देखें जैसे ही नेट कनेक्ट हो जाता है दोस्तों को दावत कर ली जाएगी। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर रहमत बरकत नादिल फरमाए। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद। यकीन अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र करने के साथ इन जब भी कभी मुश्किलात आएँ, परेशानियाँ आएँ, उसके अंदर हमें तरक्की की राह दिखाई जा रही होती है, हौसले के अंदर, बर्दाश्त के अंदर और मेहनत के अंदर, ज़हमत के अंदर, दुनिया को मुस्तकिल ठिकाना ना समझने के अंदर। मसलन कभी कभार हम ज़्यादा सहूलियात में रहें तो हम समझ लेते हैं यही कुछ है, सब कुछ है। जब थोड़ी सी मुश्किलात आ जाती हैं तो इंसान देखता है कि नहीं, यही सब कुछ नहीं है, बल्कि कुछ और भी है। यानी जो आज मुश्किल आई, इससे माहौल बदला, माहौल बदलने का मतलब ये सब कुछ बदल सकता है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला हमें दर्स देना चाहते हैं। अगर हम खुद दर्स तलाश कर लें तो बेहतर, वरना अल्लाह तबारक व तआला मुख्तलिफ अंदाज में हमें दर्स देने के लिए ज़राए वसाइल तैयार कर देता है, ताकि हम गुमराह ना हो जाएं, नजात हासिल कर लें, गुनाह माफ़ हो जाएं, तरक्की की राह तलाश कर लें, हम पस्ती से बच जाएं, हम अच्छाई की तरफ बढ़ जाएं, या हम जिस माहौल में रह रहे हैं उसके अंदर से खूबी और खामी को जुदा करने की हिस्स बेदार करना भी कभी कभार मकसद होता है। लिहाजा हमें कोशिश करते रहना चाहिए और कोशिश करते रहते हैं। कोशिश ना करना इंसान के लिए मुर्दे होने का सबब है। जिस तरीके से आप देखते हैं कि आपके घर के अंदर, जब देखें इब्तदा के अंदर आप बच्चे थे,
چھوٹے بڑے ہوئے پھر مزید آپ کے اندر جستجو تھی تعلیم حاصل کر کے کوئی مرتبہ حاصل کرنا ہے، مرتبہ حاصل کرنے کے بعد اپنا گھر بنانا ہے، مثلا گھر بنانا ہے، اپنے گھر والوں کی مدد کرنی ہے، بزرگوں کی خدمت کرنی ہے، جو عزیز اقربا رشتہ دار غریب ہیں ان کی بھی ہیلپ کرنی ہے، ان کی بھی حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ اس طریقے سے کرتے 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 یہ ہمارے لیے حوصلے کا سبب بنا۔ جب انسان زندگی کا آسرا تلاش کرتا ہے، کوئی امید، جسے ہم سادہ الفاظ میں کہتے تھے امید ہونی چاہیے، امید کی کرن جس کے اندر باقی ہے وہ بیماریوں سے بھی بچ جاتا ہے، مشکلات سے بھی بچ جاتے ہیں۔ بیمار ہونے کے باوجود احساس نہیں کرتا، کیوں؟ کچھ کرنا ہے، اولاد کے لیے کرنا ہے، ماں باپ کے لیے کرنا ہے، بہن بھائیوں کے لیے کرنا ہے، عزیزوں کے لیے کرنا ہے، یہ انسان کے لیے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں مولا کا ذکر کرنے کے لیے نوحہ و منقبت خان جناب سید اویان رضوی صاحب کراچی پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ آواز آ رہی ہے آپ کو جی میری؟ بالکل، کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے۔ مولا کی بارگاہ میں مودت کا نذرانہ پیش کرنے کا وقت ہے۔ چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجیے، مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجیے گا۔ جی بالکل۔ بسم اللہ۔ منقبت سے پہلے کلام کے 2-3 اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ عنایت ہو۔ بسم اللہ۔ اب نہ خنجر نہ کسی بار سے ڈر لگتا ہے، اللہ اللہ۔ اب نہ خنجر نہ کسی بار سے ڈر لگتا ہے، ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے، واہ واہ واہ۔ ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے تیرا، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، قاسم اکبر عباس حسین بن علی، قاسم اکبر عباس حسین بن علی، دیکھو 9 لاکھ کو ان 4 سے ڈر لگتا ہے، دیکھو 9 لاکھ کو ان 4 سے ڈر لگتا ہے، اس لیے قریب بلا شام سے آیا نبی، سماعت فرمائیے گا، اس لیے قریب بلا شام سے آیا نبی، اس کو عباس علمدار سے ڈر لگتا ہے، اس کو عباس علمدار سے ڈر لگتا ہے،
محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی اللہم محمد صلی و آل محمد علی وعجل محمد وآل محمد. منقبت کے چند اشعار بسم میں اللہ حضرت محمد کی شان میں منقبت پیش کروں گا، اس کی چند اشعار. بسم اللہ. جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، واہ واہ. جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، واہ. جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، انسان صحیح صاحب کردار نہیں ہے، واہ واہ واہ. انسان صحیح صاحب کردار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے. ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد، ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد. وہ لوگ ڈرے جن کا مددگار نہیں ہے، واہ واہ واہ. وہ لوگ ڈرے جن کا مددگار نہیں ہے، واہ. جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے. واہ واہ. جو آل محمد سے محبت نہیں رکھتا، جو آل محمد سے محبت نہیں رکھتا، وہ شخص محمد کا وفادار نہیں ہے، وہ شخص محمد کا وفادار نہیں ہے، صدا جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ منقبت خان جناب سید ابیان رضوی صاحب کراچی پاکستان سے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. صدا اور صدا دو لفظ ہیں. ایک صدا آواز والی ہے، ایک صدا ہمیشہ کے معنی میں ہے. لفظ میں فرق یہی ہے، سین سے صدا کہیں گے تو ہمیشہ ہو جائے گا، سواد سے صدا کہہ دیں گے تو یہ آواز کے معنی میں ہو جائے گا. بہرحال صدا اور صدا ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے اور آپ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر اسی طریقے سے خوش ہو کر سنتے رہیں، کیونکہ آواز بھی پہنچانے کا ایک ذریعہ ہے، ورنہ اشارے ہو جاتے ہیں. اشاروں کے مختلف طریقے ہیں. کبھی کبھار وہ نابینا افراد کے لیے لکھی ہوئی کتابوں کے اشارے ہوتے ہیں، کبھی کبھار ہمارے لیے آوازوں کو اشارے قرار دیا جاتا ہے، اور کبھی کبھار ہمارے لیے تیر وغیرہ کی علامتیں جو ٹریفک کے علامات ہوتی ہیں ان کو اشارے قرار دے دیا جاتا ہے. یار انسان کو اپنی ذات کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ اشارے دیے ہیں کہ وہ اپنے آپ کی اصلاح کرتا رہے. اصلاح کی طرف توجہ دیتے رہنا چاہیے. انسان کو چاہیے اپنے نفس کی طرف دیکھے، اپنی ذات کی طرف دیکھے کہ میرے اندر کیا خوبیاں ہیں، کیا خامیاں ہیں. خوبیوں کو چھوڑ کر خامیوں پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ خامیاں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ خوبیوں کی جزا تو مل جائے گی. خامیاں دور نہیں کی تو خوبیاں بھی حبط ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی، مٹ جائیں گی. لہذا خامیوں کی طرف زیادہ توجہ دیتے رہنے چاہیے، اور اس طریقے سے ہم اپنی اصلاح کی طرف توجہ دیتے رہیں کہ ہم نے کھانا کھایا تو شکر ادا کیا کہ نہیں، ہاتھ دھو کر کھانا کھایا تھا کہ نہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے نوحہ منقبت خان جناب عبدالعلی صاحب اوکاڑا پاکستان سے. السلام علیکم. جی علیکم السلام. جی علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. کربلائے مولا پاک دھرتی آپ کی آواز یہاں پر گونج رہی ہے. مودتوں کا نذرانہ پیش کرنے کا وقت ہے. چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے. بسم اللہ کیجئے گا. جی محمد علی محمد آپ کو سلامت رکھے. جی آپ بھی سدا سلامت رہیں. جی قبلہ پہلے تو میں خود ناساز ہوں، تقریباً محرم اور ربیع الاول کی جشن پڑھ کے بھی تقریباً کافی ڈسٹرب ہیں گلا، بخار بھی ہے، تو آپ مولا کے حضور میں موجود بھی ہیں.
सुभान तो आपके तवस्सुल से हम दुआ चाहते हैं कि मौला मेरे सिवा जितने भी बीमार हैं या नसाज हैं उनको शिफा कुल्ली अता फरमाए। इलाही आमीन। मौला आपको सेहत दें, तंदुरुस्ती दें, आपको लंबी उम्र अता फरमाएं, जल्द सेहत याबी की आपकी खुशखबरी सुने। चाहूँगा इस तवस्सुल को अपनी आवाज़ से जहाँ तक मुमकिन है मौला की बारगाह में तवस्सुल फरमाइए, यकीनन वो कारसाज हैं। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। जी पाक सैयदा ज़हरा बीबी बीबी बतूल सलाम अलैहा ज़हरा सलाम अलैहा का कलाम आपको सुनाऊंगा जी एक। बिस्मिल्लाह। अल्लाह इजाज़त है क्या जी? बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइए। कुल में कायनात है, कुल में कायनात है, अल्लाह ज़हरा के हाथ में, अल्लाह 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 अल्लाह, वाह वाह वाह। शेर खुदा का हाथ, अल्लाह शेर खुदा का हाथ है, अल्लाह ज़हरा के हाथ में, वाह वाह। कुल में कायनात है। अल्लाह अल्लाह ने मगाल सरे रोटियां, अल्लाह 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 ने मगाल अल्लाह, सरे रोटियां, वाह कोई तो ऐसी बात है, वाह वाह। ज़हरा के हाथ में, वाह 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 वाह। कोई तो ऐसी बात है, वाह ज़हरा के हाथ में, वाह शेरे खुदा का हाथ है, वाह ज़हरा के हाथ में, कुल में कायनात, सर पे रुमाल बांध के शबीर ने कहा, अल्लाह अल्लाह, सर पे रुमाल बांध के शबीर ने कहा, जा हुए तेरी निजात है, ज़हरा के हाथ में, वाह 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 वाह। जा हुए तेरे निजात है, वाह ज़हरा के हाथ में, वाह वाह। कुल में कायनात, अल्लाह ज़हरा के हाथ में। वाह। बड़े एक खूबसूरत शेर है सुना। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइए। कैसे न मानते वो भला हार बिल यकीन, वाह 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 वाह। कैसे न मानते वो भला हार बिल यकीन, वाह वाह।
شبیر جیسی ذات ہے زہرا کے ہاتھ میں، واہ واہ شبیر جیسی ذات ہے زہرا کے ہاتھ میں، شیر خدا کا ہاتھ واہ زہرا کے ہاتھ میں، کل بزم کائنات ہے۔ صلوات محمد و رحمت اللہم صلی علی صلی اللہ محمد و آل علیہ محمد وعجل فرجہم ولعنادہم اجمعین۔ خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ جس طریقے سے آپ نے فرمایا کہ آپ کی طبیعت ناساز ہے، دعا گو ہوں کربلا میں مولا امام حسین علیہ السلام کے صدقے، مولا عباس علیہ السلام کے صدقے مولا آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور جلد کربلا میں مولا کی بارگاہ میں آ کر ہدیہ ذکر پیش کرنے کا شرف حاصل ہو۔ یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں۔ جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب عبدالعلی صاحب اوکاڑا پاکستان سے۔ خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ افراد ہیں۔ برگزیدہ چند معنوں میں لیا جاتا ہے، بہرحال ہم سے تو بہتر ہی ہے نا، اس معنی میں بھی برگزیدہ کو ہم لیتے ہیں، لہٰذا ہمیں اپنے ساتھ ساتھ مولا کے دین کی جو خدمت کرتے ہیں، ٹھیک ہے ہم کامل لوگ نہیں ہیں، کامل نہیں ہو سکتے کیونکہ کامل اہل بیت علیہ السلام کی ذات ہے۔ ہم لوگ کمال کی طرف ترقی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کمال کی طرف جستجو اور تلاش کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن کامل ویسے تو نہیں ہو سکتے نا جیسے کہ اللہ نے کامل بنائے ہیں۔ ایسے کامل کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنا حبیب بنا لیا، محبوب بنا لیا، اور انہیں کائنات کے اندر سب سے بزرگ و برتر بنایا، ویسے تو ہم نہیں ہو سکتے نا۔ لہٰذا ہمیں ان کے ساتھ جو مخلص ہیں، جو کائنات کے سب سے بہترین افراد ہیں، ان کے ساتھ جو مخلص ہیں، جہاں تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم سے ذرہ برابر بھی بہتر ہے تو احترام کرنا چاہیے، کیونکہ ولی اللہ کے اسی مخلوق کے اندر چھپے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہم کوئی اتنے بڑے جوہر شناس نہیں ہیں کہ ولیوں کو پہچان سکیں، لہذا جہاں تک ممکن ہو انسان سمجھ کے مسلمان سمجھ کے مومن سمجھ کے احترام کریں۔ ہمیں احترام کرنا چاہیے، ادب جو ہوتا ہے نا اسی کو احترام بھی کہا جاتا ہے، ادب کرنا چاہیے ہمیں۔ انسانیت کا احترام بھی ایک ادب ہے، ادب سے انسان کی زندگی ترقی کرتی چلی جاتی ہے، لہذا انسان کو ادب کی تعلیم ہمیشہ اپنے آپ کو دیتے رہنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے ہر چیز کو ہر وقت میں نہیں کہہ دینا چاہیے۔ حق بات کہہ دینا ایک ہے بات، لیکن ایک مرتبہ حق بات کو بے باک ہونے کی صورت میں کہنا، ایک مرتبہ منہ پھٹ ہو کر کہہ دینا ہے۔ بے باک ہونا ہے، حق بات کو صحیح انداز میں پہنچا دینا ہے، بے دھڑک ہو کر نڈر ہو کر پہنچا دینا ہے، ایک مرتبہ منہ پھٹ ہو کے جو منہ میں آیا کہہ دینا ہے۔ لہٰذا اس چیز سے بچنا چاہیے کہ ہر چیز کہنے کے لائق نہیں ہے۔ جب انسان جس چیز کی اپنے آپ کو عادت ڈال دیتا ہے اسی کی طرف انسان بڑھتا چلا جاتا ہے، لہٰذا انسان کو ادب اور حکمت کی طرف ترقی کرنی چاہیے، علم کی طرف ترقی کرنی چاہیے، بڑھنا چاہیے، پیش قدمی کرنی چاہیے۔ ادب، علم، حکمت، دانائی، شعور، وقار، یہ انسان کے لیے ضروری ہے۔ انسان کو وقار کی طرف بڑھنا چاہیے، اور یہ علم اور ادب سے ہی حاصل ہوا کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ افراد سے ہی ہمیں کافی کچھ حاصل ہوتا ہے، تو انہی کی طرف تمایل پیدا کرنا ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ کربلا مولا بین الحرمین میں موجود ہے۔ بہرحال جیسے ہی تھرڈ مہمان ہمارے جو کہ سید علی شاہ زیدی صاحب ہیں انہیں ہم تک پہنچایا جاتا ہے، میں ان کے اناؤنسمنٹ کر دوں گا۔ بہرحال اس وقت وہ دوستان جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کی بھی تڑپ ہے کربلا مولا آنے کی۔ اب تھوڑا سا رش کم ہو گیا ہے کربلا مولا میں، کیونکہ ابھی محرم، سفر، ربیع الاول کے جشن گزرے ہیں۔ اب تھوڑا سا مومنین، کیونکہ ظاہری بات ہے باہر سے آنے والے مومنین اکثر مخصوصیوں پہ آتے ہیں، عراق کے رہنے والے جمعرات جمعے کو آتے رہتے ہیں، ان کی
छुट्टी इस दिन भी होती है और कुछ मखसूसी भी है। शब जुमा ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बगदाद से, बसरा से, नजफ़ अशरफ से सब लोग करबला मौला की तरफ आते हैं। हस्ब इस्तात लोग आने की कोशिश करते हैं और वो दोस्तान जो करबला मौला नहीं आ सकते दूर से खड़े होकर ज़ियारत वारसा पढ़ते हैं। शब जुमा को उसका सवाब अपने मरहूमीन को पहुँचाते हैं। पहले तो सबसे पहले हुक्म यह है कि मुस्तहब अमल जो भी करें अपने अज़ीज़ अक़रबा को पहुँचाएँ, और उससे भी पहले का अमल ये है कि उन मुस्तहब अमाल का सवाब हुज्जत खुदा अपने वक्त के इमाम को हदिया कीजिए, फिर उससे जो सवाब और हदिया नजराना हासिल हो उसे अपने अज़ीज़ अक़रबा की अरवाह को, अपने ज़िंदा अज़ीज़ों को पहुँचा दिया जाए। अच्छा, लोग पूछते हैं कि फ़ातिहा वगैरह का सवाब, देखिए जो भी मुस्तहब अमल होता है ना, कुछ तो है वाजिब अमल। वाजिब अमल के अंदर क्या क्या चाहिए? नमाज और रोज़ा, ये कदा कोई दूसरे की नहीं पढ़ सकता, ये ज़िंदगी के अंदर ख़ुद पढ़ने। हज हाँ वाहिद अमल है जो वाजिब भी है, जो वो हम दे सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अदा कर सकते हैं, किसी दूसरे की तरफ से अंजाम दिया जा सकता है। उसकी शराइत हैं, मसलन कोई शख्स तवाफ़ नहीं कर सकता, तवाफ़ के लिए किसी को अजीर करेगा, पैसे देकर उससे तवाफ़ करा लेगा। अगर कोई रमी जिमार नहीं कर सकता तो वो ये काम भी कर सकता है कि पत्थर शैतानों को मारने के लिए किसी को इजारे पर पैसे देकर कहेगा मेरी तरफ से अमल अंजाम दे दो। इसी तरीके से हज भी है, कोई शख्स हिल ही नहीं सकता, उसके ऊपर वाजिब है, तो चाहिए कि अपनी ज़िंदगी में अंजाम दिला जाए। मरने के बाद का सवाब और है, ज़िंदगी का सवाब और है। लेकिन मुस्तहब अमाल कोई भी हो, किसी के लिए आप कर सकते हैं। मसलन कोई कहे मेरी तरफ से ज़ियारत कीजिएगा, ज़ियारत के अंदर नमाज भी तो पढ़ी जाती है, मुस्तहब नमाज आप किसी की तरफ से भी पढ़ सकते हैं। मसलन कोई कहे कि आप हमारी तरफ से मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में खड़े होकर फ़लाने शख्स के लिए नमाज लैला दफन, जिसे नमाज वाशत कब्र कहते हैं, वो पढ़ दीजिए, वो पढ़ी जा सकती है, आप किसी की तरफ से पढ़ सकते हैं। आप किसी के माल, किसी ने आपको माल दिया, वो कहे कि आप मेरी तरफ से ये कुछ ख़रीद के किसी के लिए बांट दीजिएगा, या किसी को ख़ास फ़र्द को मेरी तरफ से लिबास लेकर दे दीजिएगा, तो ये काम किए जा सकते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नोहावा मनकबत खां, जनाब सैयद अली शाह जैदी साहब और शाहजी साहब संधावली इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम, सलाम अलैकुम। या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम। यारी मदद। करबला मौला की पाक धरती में आपकी आवाज़ गूंज रही है, हमेशा से आपके लिए ढेर सारी दुआएं, आपके बुजुर्गों के लिए दुआएं। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। तमाम तारीफ़ उस खुदाए बुज़ुर्गवार के लिए, दुरूद और सलाम शहज़ादी कायनात पर और उनके वालिद बुजुर्गवार पर, उनके शोहर पर, उनके बेटों पर। माशाअल्लाह। एक मनक़बत के चंद शाह जनाब फातिह जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के लिए पेश कर रहा हूँ, मतलब बतौर ख़ास समाअत फरमाएं और चंद शाह। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा, मौला आपको सेहत दें। तेरे शरफ पे कोई गुफ्तगू हो क्या वाह वाह। यही बहुत है, तू है बिन्ते फातिमा ज़ैना। वाह वाह वाह। यही बहुत है, वाह। तू बेमिसाल है, तेरी मसील कोई नहीं। वाह वाह। ये आसिया है, ये मरियम, ये हाजरा ज़ैना। ये आसिया है, ये मरियम, ये हाजरा ज़ैना। वाह वाह। तेरी हया रसूलों की जिंदगी का सबब, तेरे वजूद से इस्लाम बच गया ज़ैना। वाह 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 वाह। बेशक किसी नबी ने इस अंदाज में सफर न किया,
جو تیرا عزم مصمم تھا با خدا زینب واہ واہ پس حسین اگرچہ جو تو نہیں ہوتی واہ تو کامیاب نہ ہوتی یہ کربلا زینب واہ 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 میں دیکھ لوں ذرا تیرے حسین کا چہرہ اتار دے میری آنکھوں میں کربلا زینب واہ واہ اتار دے میری آنکھوں میں کربلا زینب حسین جی گئے اور یزید ہار گیا دمشقیوں کو دکھا دے یہ آئینہ زینب دمشقیوں کو دکھا دے یہ آئینہ زینب یزید پر سرے دربار بھیج کر لانا کیا ہے ظلم سے تو نے مباہلہ زینب یزید دیکھ لے اپنے زوال کی پستی اسی کے گھر میں بچھا دے صفِ عزا زینب نتیجہ سن لیجئے گا بھائی شعر کا اسی کے گھر میں بچھا دے صفِ عزا آخری شعر کلام کا نتیجہ پیش کر رہا ہوں بسم اللہ یزید ایک زنے ہندا کی غلطیوں کا وجود تیرا حسین ہے قرآن فاطمہ واہ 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 تیرا حسین ہے قرآن فاطمہ زینب تیرا حسین ہے قرآن فاطمہ زینب تیرے شرف پہ صدا آباد رہیں صدا شاد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے خداوند نے مطالعہ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد فرماتے رہیں گے خداوند نے مطالعہ آپ کے بزرگوں پر رحمت برکت نازل فرمائے اور جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل میری طرف سے ہوگا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب سید علی شاہ زیدی صاحب عرف شاہ جی صاحب سندھاولی انڈیا سے خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے پروگرام انتہا ہو رہا ہے آئیے اپنے وقت کے امام کو یاد کریں اللہم عجل ولیک الفرج
Sen